अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताह। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का करोड़ एहसान है कि अल्लाह ताला ने आज हमको फिर से इल्म सीखने की मजलिस में लाकर बिठा दिया। अल्लाह का करोड़ों एहसान है, जितना भी शुक्र करेंगे तो कम है। अल्लाह से दुआ है कि आप सब बहनों के वक्तों में बरकत दे अल्लाह ताला, और आपके आने को बैठने को कबूल फरमाए, और यहाँ पे इल्म सीखने की नीयत से जो आए हैं अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए। उसमें कोई हमारी कमी बेशियाँ गलतियाँ कोताहियाँ हुई तो अल्लाह हमें माफ़ कर दे। चलिए, हम उर्दू का सीख रहे थे। आज काफ़ी बहनों के मुझे मैसेजेस आ रहे हैं कि कोई बहनों को लिखने में थोड़ा दिक्कत हो रही है, कोई बहनों को पढ़ने में मुश्किल हो रही है। इंशाल्लाह हर क्लास अटेंड करेंगे तो हम उसमें लिख लिख के जोड़ जोड़ के थोड़े थोड़े छोटे छोटे जुमले भी बनाना सीखते हैं ना, तो उससे प्रैक्टिस हो जाएगी, और पहले की रिकॉर्डिंग भी थोड़ा सुन लेंगे तो आपको इसमें आसानी हो जाएगी इंशाल्लाह। चलिए, आज हमारा थोड़ा थोड़ा हमने ग्रामर भी बताए हैं। ज्यादा तो नहीं डीप में जाएंगे, ग्रामर बहुत ही डीप है इसमें। उर्दू में लैंग्वेजेस में जैसे इंग्लिश में, अरबिक में, मराठी में, हिंदी में, हर इसमें लैंग्वेजेस बहुत ही ज्यादा डीप गहरा होता है ना। तो इतनी गहराई में तो नहीं जाएंगे, क्योंकि अभी हमको स्कूल सीख के कोई एग्जाम्स तो देना नहीं है। बस हमको ये पता होना चाहिए कि ग्रामर्स में कैसे जुमले बदलते हैं, कैसे बनाते हैं, इसको लिए थोड़ा सा हम सीख रहे हैं। हमने पिछली बार सुने थे, पढ़े थे इस्म और ज़मीर, है ना। इस मैंने नाम, नॉन और ये प्रोनाउन पढ़े थे हमने। तो आज हम पढ़ते हैं इसमें भी किस्में हैं। इसमें भी दो किस्में हैं। क्या है देखें, इसमें की भी दो किस्में हैं। इसमें की अकसाम कितने हैं? दो किस्में। अकसाम मतलब, किस्म मतलब एक होता है, अकसाम मतलब उसकी जमा। एक से ज्यादा को किस्में कहते हैं, है ना। ऐसे आते आते जाएंगे तो थोड़ा थोड़ा हम बताते भी जाएंगे इंशाल्लाह। वाहिद जमा हमने पढ़े थे ना, सिंगल को क्या कहते हैं? वाहिद। एक से ज्यादा को क्या कहते हैं उर्दू में? जमा, है ना। तो ये इसके अकसाम है। ये एक नहीं है, दो है, इसके लिए इसको अकसाम कहेंगे। एक होती तो किस्म बोलते थे। इसमें जात और इसमें सिफत। ये ज्यादा ज्यादा इसमें डीप जाने की जरूरत नहीं, लेकिन हम थोड़ा एग्जांपल्स के जरिए से पढ़ लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए इंशाल्लाह। देखिए यहाँ पर, देखिए अभी इसमें सिफत क्या है? इसमें सिफत क्या है? इसमें सिफत वो इसमें है जो किसी शख्स या चीज की अच्छाई या बुराई को जाहिर करे, वो इसमें सिफत कहलाता है। एग्जाम्पल देखें, मिसाल के तौर पर, खूबसूरत फूल। फूल तो उसका नाम है ना, इसम हो गया। सिफत क्या है उसकी? खूबसूरत है ना। इसी तरह से क्या है, गंदी कमीज। कमीज तो उसका नाम है, कमीज कमीज को बोलते हैं, इसम हो गया। सिफत उसकी क्या है? गंदी है ना। इसी तरह से लाल गाजरें। देखिए, लाल गाजरें। लाल तो क्या है? गाजर तो क्या है? गाजर है, उसका नाम है, इसमें है ना। सिफत क्या है उसकी? इसमें सिफत क्या है? लाल है, क्योंकि वो लाल है, यही उसकी सिफत है। मिसालें से और देखते हैं यहाँ पर। इसमें सिफत और इसमें मौसूफ की निशान देखिए यहाँ पर। अब ये मौसूफ क्या है देखिए यहाँ पे। प्यारे क्या है? इसमें सिफत है, नाम उसके, है ना। और चूजे क्या है? इसमें मौसूफ है, ये चूजे है ना, एक से ज्यादा है ये, चूजे है। ये क्या है? मौसूफ है। ठीक है, एक मिनट, हाँ। और थोड़ा सा लास्ट, हाँ, इसमें सिफत और मौसूफ की निशानी देखें। रंग बिरंगी तितलियां, इसमें सिफत है, इसकी सिफत है। इसमें मौसूफ किसको कहेगी? तितलियां हैं ये।
है ना, एक से ज्यादा तितलियां हैं, ये इसमें मौसूफ है। इसी तरह से यहाँ पे भी देखें, इसमें सिफत और इसमें मौसूफ, इसमें निशानी कौन से देखें। घने, घने क्या है, ये सिफत है इसकी, है ना, बहुत घने दरख्त, दरख्त क्या है, बहुत सारे दरख्त है, इसको मौसूफ कहते हैं, इसमें मौसूफ कहते हैं। दरख्त उसका नाम ही है, क्योंकि वो एक से ज्यादा है तो उसको इसमें मौसूफ कहेंगे। दरख्त एक दरख्त है तो इसमें ही है, इससे ज्यादा है ना, चूजे भी है, एक से ज्यादा है तो उसको मौसूफ में आ जाए। यहाँ पे भी देखें, इसमें मौसूफ जिस इसम की सिफत यानी अच्छाई बुराई तादाद हालत और मिकदार बयान की जाए, उसको हम इसमें मौसूफ कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर गरम गरम चाय, इसमें मौसूफ है, गरम गरम चाय इसमें मौसूफ है। साफ जूते, यहाँ पे भी इसमें चाय, एक कप को भी चाय बोलते हैं हम, ज्यादा कप को भी चाय बोलते हैं, है ना। तो उसको क्या है, गरम गरम उसकी क्या है, सिफत है, और इसमें मौसूफ क्या है, चाय है। ठीक है, दोनों भी इसमें है देखिए। और यहाँ पे जूते देखें, इसमें मौसूफ है, जूते क्या है, मौसूफ है, सिर्फ जूते है ना, तो ये क्या है, मौसूफ है। हम्म। और इसमें क्या है, गरम गरम क्या है, गरम उसकी सिफत है ना, सिफत है। और चाय क्या है, मौसूफ। इसी तरह से क्या है, सरसब्ज पहाड़, एक पहाड़ को भी पहाड़ी बोलते हैं, एक से ज्यादा पहाड़ को भी पहाड़ी बोलते हैं, पहाड़े नहीं बोलते, पहाड़ियाँ। अच्छा, हाँ अच्छा, अगर अगर बहुत ज्यादा घनी पहाड़ियों के बीच में है तो लिखने के वक्त ऐसा जुमला आता है कि पहाड़ियों, लेकिन अभी हमको बताना, यहाँ पर हम क्या बताएंगे, पहाड़। ये देखो पहाड़ ऐसे बोलेंगे ना, ऐसे। तो ये सरसब्ज, सरसब्ज क्या है, उसकी सिफत है ना, हरा भरा सरसब्ज। और ये पहाड़ जो है क्या है, मौसूफ है। ठीक है, ये हमको थोड़ा सा इसके बारे में बताना था। अच्छा, अभी हमारे जो पिछली बार सबक हुआ, जो बहनों ने लिखा लिखा था, हमने एक छोटा सा होमवर्क दिए थे आप लोगों को, है ना, कि इसमें बताएं कि ये माजी, हमने लास्ट टाइम पढ़े थे ना ग्रामर में, कि हाल माजी और हाल, फेले हाल और फेरे माजी। तो हमने माजी लिखा हुआ था, आपको बोला था कि हमने हाल में लिखो। तो कुछ बहनों ने ऐसा लिखे थे ना कि लड़के फुटबॉल खेलते हैं, आएगा है, लड़के फुटबॉल खेलते हैं लिखा, तो ये जुमला गलत होगा। तो इसके बारे में आज हम थोड़ा सा है और हैं के बारे में फर्क देख लेते हैं, ये कहाँ पर आता है। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम जब जुमले बनाते हैं ना, तो हैं कब आता है और है कब आता है, ये पता होना चाहिए। ठीक है, सब बहनों को। देखिए यहाँ पर है और हैं का फर्क, है पे यहाँ पे ऐसा लिखा है, आपको समझ में नहीं आ रहा, लेकिन हमको ऐसा लिखना है हमेशा। देखिए यहाँ पर, ठीक है, ऐसी कड़ी आती है, इसमें गोल कड़ी आती है यहाँ पर। तो ये है और हैं का फर्क और उसका इस्तेमाल उर्दू कायद के जमात में कैसे, उर्दू में इसको कैसे लिखते हैं ये बताएंगे। देखिए आप, जुमलों में है और हैं का इस्तेमाल वाहिद और जमा के लिहाज से किया जाता है। अब ये एक है, पौधा है ना, एक एक फूल का पौधा है, तो एक बोलेंगे, उसको है बोलेंगे। अब यहाँ पे एक से ज्यादा है तो उसको क्या बोलेंगे, हैं। ठीक है, यहाँ पर है आएगा, एक पौधा है और ये एक फूल की डंडी है, और यहाँ पे एक से ज्यादा है आएगा, देखिए ये वाला है आएगा। ठीक है, इसमें ये है आएगा और इसमें ये है आएगा। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल से बताते हैं, देखिए वाहिद इसमें के साथ है, देखिए भैया वाहिद एक लड़का है तो कैसा इस्तेमाल करेंगे, है देखिए इस्तेमाल करते हैं, यानी जब जुमले में किसी एक का जिक्र हो तो इस्तेमाल होता है। अब ये क्या बोलेंगे इसको, एक लड़का है, एक लड़का, वाहिद है ना, यहाँ वाहिद इसमें के साथ क्या बोलेंगे, यहाँ पर एक लड़का है बोलेंगे इसको। अब यहाँ पे दो है, एक से ज्यादा है, तो देखिए क्या पर लिखेंगे, यहाँ पर लड़के जा रहे हैं, यहाँ पर क्या आएगा, एक से ज्यादा है ना, है आएगा यहाँ पर, लड़के जा रहे हैं। यहाँ पे वाहिद है, एक है, इसके लिए क्या आएगा, एक लड़का है। अब यहाँ पे क्या आएगा, लड़के जा रहे हैं। चलिए थोड़ा सा और एग्जाम्पल से देखते हैं आसान होने के लिए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, एक फूल खिला है ना, तो क्या लिखेंगे, फूल खिला है। अब यहाँ पे है नहीं लिखेंगे हम, ये वाला है नहीं लिखेंगे। ठीक है, यहाँ पे क्या लिखेंगे, फूल खिले हैं, क्योंकि है एक से ज्यादा है, जमा आ गया, ये वाहिद है, एक फूल खिला है। अब यहाँ पे एक से ज्यादा है तो क्या आएगा, यहाँ पर है आएगा, है। ध्यान दे, बहुत ही, हाँ, जुमले बनाने के लिए आपको बहुत काम आएगा। देखिए फूल खिला है, फूल खिले हैं। ठीक है, किताब रखी है, किताबें रखी हैं, है आएगा ये वाला, एक से ज्यादा के लिए। समझ में आया बात। देखिए यहाँ पर अभी
ابو گاڑی چلا رہے ہیں، کیوں آیا یہ؟ ہاں، یہاں پر گاڑیاں کھڑی ہیں، اب یہاں پہ دیکھیے ایک سے زیادہ گاڑیاں ہیں تو گاڑیاں کھڑی ہیں آئے گا۔ اب یہاں پہ ابو گاڑی چلا رہے ہیں کیوں آئے گا، میں بتاتی ہوں، ایگزامپل سے بتاتی ہوں۔ دیکھیے یہاں پہ، اب یہاں پہ امی جا رہی ہیں، ابو گاڑی چلا رہے ہیں، یہ کیوں آتا ہے؟ دیکھیں یہاں پہ، دیکھیں جب ہم بڑوں کی بات کرتے ہیں تو عزت و احترام کے اظہار کے لیے بھی ہیں استعمال کرتے ہیں۔ جیسے ابو گاڑی چلا رہے ہیں، ہم بڑوں کا استعمال کر رہے ہیں، ابو امی کا استعمال کر رہے ہیں، ابو امی دادا دادی سے بات کر رہے ہیں، تو یہاں پہ کیا آئے گا؟ ہیں آئے گا۔ اسی طرح سے یہاں پہ دیکھیے امی جا رہی ہیں، ہاں، کیونکہ یہ امی بڑے ہیں، ان کو احترام، عزت اور احترام کے لیے ہم کیا استعمال کریں گے؟ امی جا رہی ہیں، ہے نہیں بولیں گے اس میں، ہے نا، تو کیونکہ عزت و احترام کا وہ چلا جائے گا پھر۔ اسی طرح سے ہمارے جملے احترام کے لیے بھی ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، جیسے ہم ایگزامپل سے بتاتے ہیں۔ چلو ایک گاڑی ایک جا رہی ہے تو کیا بولیں گے؟ ایک گاڑی جا رہی ہے نا۔ ایک سے زیادہ جا رہے تو کیا بولیں گے؟ گاڑیاں جا رہی ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں، ہاں، یہ گاڑیاں کتنی ہیں؟ گاڑیاں کھڑی ہیں۔ اگر یہاں پہ ایک گاڑی کھڑی ہوتی ہے تو ہم کیا بولتے ہیں اس کو؟ گاڑی کھڑی ہے۔ ایک گاڑی کو، ایک کو کیا بولتے ہیں؟ ہے بولتے تھے۔ اب یہاں پہ ایک سے زیادہ گاڑیاں ہیں تو ہم اس کو کیا بولیں گے؟ گاڑیاں کھڑی ہیں۔ یہ ہیں آئے گا، یاد رکھیں، ایک سے زیادہ کے لیے ہیں آئے گا، اور ایک سے زیادہ جہاں پر بھی ہوگا سنگل کے لیے ہے آئے گا، واحد اور جمع کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بات ہو گئی، اور دوسری بات کیا ہو گئی کہ بڑوں کے لیے احترام کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ جب ہم بڑوں کی کسی بات کرتے ہیں تو عزت و احترام کی اظہار کے لیے ہم ہیں بولتے ہیں۔ دادا آ رہے ہیں، دادا آ رہے ہیں نہیں بولیں گے، ہم ہیں بولیں گے یہاں پر۔ دادی جان آ رہی ہیں، بڑوں کا احترام کے لیے ہم استعمال کر رہے ہیں۔ استاذیں لکھ رہے ہیں یا استاد لکھ رہے ہیں، کیونکہ ہم ان کا احترام کرتے ہیں تو وہاں پر ہیں آئے گا، یاد رکھیں، ہیں آئے گا۔ بڑوں کے احترام کے لیے کیا آئے گا؟ ہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ بڑوں کے احترام کے لیے کیا آئے گا؟ ہیں آئے گا۔ امی جا رہی ہیں، امی کھانا بنا رہی ہیں، تو یہاں پر ہیں آئے گا، ہے نہیں آئے گا، یہ بڑوں کے احترام کے لیے۔ یہ مجھے صرف بتانا تھا آپ لوگوں کو، کیونکہ پچھلی بار ہم نے جملے بنائے نا تو اکثر یہ غلطیاں ہو گئی نا۔ حامد فٹ بال کھیل رہا ہے، اگر حامد اکیلا ہے، کھیل رہا ہے۔ اب لڑکے فٹ بال کھیل رہے ہیں آئے گا وہاں پر، کیونکہ ایک سے زیادہ ہے۔ یہ امید کرتی ہوں میں سب کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا، کیونکہ اکثر یہ جملے بنانے کے ٹائم پہ غلطی ہوتی ہے سب کی، ٹھیک ہے۔ اچھا، ہمارا یہ ہوا تھا، ایک منٹ، ہاں ہاں، ہم نے یہ بہنوں کو سب کو بتا چکے ہیں سب، ایکچولی جو نئی بہنیں آئی ان کو نہیں پتا ہے کہ جو ہمارا چل رہا تھا، کیا اس کو وقوف بولتے ہیں، اس کو رموز وقوف بولتے ہیں، جیسے ہم نے پنکچویشنز پڑھتے ہیں نا انگلش میں، کہاں پہ کون سی علامت ہوتی ہیں، یہ ہم نے پرانی بہنوں کو بتا چکے ہیں۔ نئی بہنیں بھی اس میں کچھ جوائن ہوئی نا، ان کو نہیں پتا ہے، اس لیے میں آج ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں۔ اور کچھ بہنوں کا یہ ہے کہ تھوڑا لکھنے کی پریکٹس کرائیں، تو انشاءاللہ آج ہم اس پہ بھی تھوڑا سا لکھنے کی بھی جملے جوڑ جوڑ کے پریکٹس کریں گے۔ یہاں پر دیکھیں، رموز اوقاف کی علامت، علامت دیکھیے ہم نے انگلش میں پڑھ چکے ہیں، سب کو انگلش کا پتہ ہے۔ اب یہاں پہ اردو میں اس کو کیا کیا بولتے ہیں دیکھیں، ہاں ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ نام ہے علامت کی، اور شکل ہے، کون سی شکل ہوتی ہے؟ یہاں پہ بھی نام اور شکل علامت، دیکھیں یہاں پہ سکتہ یا وقف خفیف کہتے ہیں اس کو، جو کوما الٹا کوما ہوتا ہے نا، اس کو کیا بولتے ہیں؟ سکتہ یا وقف خفیف بولتے ہیں۔ اب اس کو کیا بولتے ہیں؟ اس کے نیچے ایک ڈاٹ ہوگا تو وقفہ یا نصف خفیف بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں رابطہ یا وقف لازم بولتے ہیں، رابطہ یا وقف لازم بولتے ہیں، یہ کہاں استعمال ہوگا بتائیں گے ہم اس کے بارے میں تھوڑا سا۔ ختمہ یا وقف متعلق بولتے ہیں، اس کو ختمہ بھی بولتے ہیں، اس کو وقف متعلق بھی بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے سوالیہ یا استفہامیہ بولتے ہیں، اس کو کوشچن مارک کو کیا بولتے ہیں؟ سوالیہ یا استفہامیہ بولتے ہیں۔ اب یہاں پہ ندائیہ یا فجائیہ بولتے ہیں، یعنی ندا آواز دینا کسی کو بولتے ہیں نا، اس کو ندائیہ یا فجائیہ بولتے ہیں۔ اب یہ واوین دو کوما ہوتے ہیں، ایسے ہم نے انگلش میں بھی دیکھے نا، اس کو کیا بولتے ہیں؟ واوین بولتے ہیں۔ اب ایسے قوسین دو قوس رہتے ہیں نا، ایسے بریکٹ رہتا ہے نا انگلش میں، اس کو کیا بولتے ہیں؟ قوسین۔ یہ خالی صرف ہم کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ
جب بھی ہم جملے لکھیں گے تو یہ لکھیں گے تو ہم کو اچھے سے پتا ہو جانا چاہیے کہ یہ کیا، اس کو کب استعمال کرتے ہیں، اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا جانیں گے۔ پہلے میں یہ بتا دوں اس کو نشانیوں کے ساتھ، ایک منٹ دیکھیں۔ جو زیادہ یوز ہونے والی نشانیاں ہیں پہلے اس کو بتاتے ہیں۔ دیکھیے، ختمہ، اکثر ہم جب جملے لکھتے ہیں نا، جب ہم فل سٹاپ دیتے ہیں نا تو یہ نشان دینا ضروری ہے، یاد رکھیں۔ جب اب جیسا ہم نے دیکھے حامد اسکول جا رہا ہے، جملہ ختم ہوا تو ہم کو یہ فل سٹاپ دینا ہے، یہ والا، ٹھیک ہے؟ ایسا والا، ایسا نہیں کہ انگلش میں فل سٹاپ جیسے ایسا دیتے ہیں تو ایسا دیں گے، نہیں، یہ والا دیں گے ہم، یہ والا، ہاں۔ تو جملہ کمپلیٹ ہوا ہے نا، بیٹی پڑھائی کر رہی ہے، تو جملہ کمپلیٹ ہوا تو ہم کیا دیں گے اس کو، یہ دیں گے۔ اب سوالیہ کوشچن مارک آئے گا جہاں پر بھی آپ کہاں جا رہے ہو، تو یہ کوشچن مارک ایسا اردو میں ہم یہاں سے لکھتے ہیں نا، رائٹ سائڈ سے، آپ کہاں جا رہے ہو، آپ کہاں جا رہے ہو، تو اس کوشچن ہمارے یہاں ختم ہو تو ہم اس کو ایسا کوشچن مارک لکھیں گے۔ جبکہ ہم انگلش میں ایسا لکھتے ہیں نا، تو کیونکہ یہاں سے شروع ہوتا ہے نا انگلش، تو اردو یہاں سے شروع ہوتا ہے تو ہمارا کوشچن مارک ایسا آئے گا، یہ دھیان میں رکھیں، ٹھیک ہے؟ علامت یہ مصرع کی ہے، یہ اتنا زیادہ استعمال میں نہیں آتا، جو ضرورت لگتی ہے اس کا میں بتاتی ہوں آپ کو، ٹھیک ہے؟ اب یہ بھی اتنا زیادہ استعمال ہے، سختہ یہ استعمال ہوتا ہے، دیکھیے کاما، کچھ اور بات کہنی ہوتی ہے نا تو ہم کاما لگا دیتے ہیں اور بات ہماری باقی ہے، اس کا مطلب، ٹھیک ہے؟ اور یہ واوین ہے، اب یہ ندائیہ ہے، کسی کو آواز دے کے پکارنا ہو تو، یا پھر یہ کوئی خاص چیز کو بتانا ہو تو، یہ پھر یہ علامت شعریہ کی ہے، یہ تفصیلیہ ہے، یہ قوسین ہے، یہ بریکٹ میں کچھ لکھنا ہو تو اس کے لیے قوسین ہے۔ اس کے تھوڑا سا بتاتی ہوں کیسے ہیں۔ دیکھیے یہ قوسین ہے، یہ کب استعمال ہوتا ہے بتاتی ہوں۔ اس علامت میں ایسے وضاحتی الفاظ یا جملے لکھے جاتے ہیں جو لفظ معترضہ یا جملے معترضہ کے طور پر آتے ہیں اور انہیں حذف کر دینے سے عبارت کے تسلسل میں فرق نہیں ہوتا۔ مثلا دیکھیے ابھی ہم کو کیا ایک ایگزامپل سے بتاتی ہوں آپ کو، ذرا باریک لکھا ہوا ہے۔ مثلا انور صاحب، اب یہاں پہ آئے گا انور صاحب، ہاں دیکھیے اب مرحوم، کون ہے وہ؟ انور صاحب تھے، یعنی مرحوم، ان کو بتانا ہے ہم کو خاص، تو ہم یہ بریکٹ لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ ایگزامپل دیکھیں، سے ہمارے پرانے تعلقات تھے، یعنی انور صاحب ہم بتا رہے ہیں لیکن وہ مرحوم ہو گئے، یعنی چلے گئے وہ دنیا سے، تو مرحوم، ان کو جو چلے گئے ان کو مرحوم بولتے ہیں اردو میں، ٹھیک ہے؟ انور صاحب، مطلب کنفیوز نہ ہو آپ کون سے انور صاحب، اس کے لیے تو ہم بتا رہے ہیں کہ مرحوم جو جا چکے ہیں، سے ہمارے پرانے تعلقات تھے، تب ہم یہ بریکٹ کا استعمال کریں، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پہ دوسرا دیکھیں، اب تو اسی تنخواہ میں جتنی بھی ہے گزارا کرنا ہوگا، اب تو اسی تنخواہ میں، یعنی اسی تنخواہ میں گزارا کرنا ہو بتا رہے ہیں، لیکن جتنی بھی ہے، یہ کوسین میں کیا لکھیں گے؟ جتنی بھی ہے اسی میں گزارا کرنا ہوگا۔ جیسے یہاں پہ دیکھیں میرا گھر، اب بریکٹ میں کیا لکھا ہے؟ بوسیدہ ہو گیا ہے، میرا گھر، مگر کیا ہے؟ جس میں میری سکونت ہے، جس میں میں رہتا ہوں، ہاں جس میں میری سکونت ہے، سکون سے رہتا ہوں، وہ گھر میرا بوسیدہ ہو گیا، یعنی پرانا ہو گیا ہے، اس کو ریپیرنگ کرنا ہے یا کچھ کرنا ہے تو ایسا ہم بتائیں گے کہ اس کو بریکٹ میں لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ میری بیٹی آئی تھی، بیٹی کی جگہ پہ ہم بتانا چاہتے ہیں کہ جیسے نرگس آئی، میری بیٹی نرگس بریکٹ میں کریں گے، آئی تھی، تو اس کو بریکٹ بتائیں گے کون سی بیٹی ہے، دو بیٹیاں ہیں تو کنفیوز نہ ہو اس لیے، ایسا یہ ایگزامپل ہے، ٹھیک ہے؟ چلیں ابھی آگے دیکھتے ہیں تھوڑا۔ اچھا یہ، اچھا میں دوسرے والا، ایک منٹ، ہاں میں فوٹو ہے کہ دیکھتی ہوں اس کے۔ ایکچولی یہ جملہ جو وقف کرنے کا ہے وہ میں نے بتائی تھی کہ نہیں، اس کی فوٹو میرے سے ڈیلیٹ ہو گئی شاید، ٹھیک ہے، خیر کوئی بات نہیں۔ چلیے جیسے جملے آتے جائیں گے نا میں انشاءاللہ بتاتے جاؤں گی۔ اب کوما، یہ ہم کوما کبھی دیں گے؟ ہم بازار گئے تھے، بازار سے سیب، انگور اور کیلے لے کے آنے کے لیے یہ کوما لگائیں گے، سیب کی جگہ پہ، اور باقی ہے مطلب بولنا باقی ہے تو یہ سیب، پھر انگور، پھر کیلے، یہ ایسا کوما لگائیں گے کہ مطلب اور باقی ہے، مجھے بتانا باقی ہے کہ میں نے کیا کیا لائی، اس کے لیے لگے گا یہ، ٹھیک ہے؟ اور یہ آدھی بات ہو جائے گی، جیسے ہمارے آدھی بات ہونے کے لیے، یہ بھی زیادہ استعمال میں نہیں آتا ہے ہمارا، ٹھیک ہے؟ اب یہ کسی کو آواز دینا ہے، ہم لوگ ندائیہ، کسی کو آواز دینا ہے، یعنی میں بلا رہی ہوں بیٹا، اب میں رک جاتی ہوں تھوڑا سا تو یہ آئے گا یہاں پر، ادھر آؤ، ہے نا؟
खालिद, ये बोल के यहाँ पे लिख रही हूँ। हाँ, ये आपका है तो मुझे ये निशान देना है, या फिर यहाँ पे आगे का लिखना है ये आपका है, तो ये समझ जाओ कि निदा दे रही हूँ मैं। ठीक है, आवाज दे रही हूँ, ये निशाने लगते हैं। और ये बताया अभी क्वेश्चन का तो बताया, कॉमा भी, दो कॉमा कब आते हैं अपने को पता है, जैसे इंग्लिश में लिखते हैं ना वैसे ही दो कॉमा, ये भी यहाँ पे भी वैसे ही इस्तेमाल होते हैं। चलती, मैं उम्मीद करती हूँ ये सब बहनों को समझ में आया होगा। अच्छा, मैं आज थोड़ा सा ये है कि राइटिंग की प्रैक्टिस, कुछ बहनों ने मेरे को रिक्वेस्ट की है कि जोड़ जोड़ के लिखना नहीं आता, तो मैं आज थोड़ा सा राइटिंग की प्रैक्टिस भी करूंगी बहनों को, कि कैसे हम जोड़ जोड़ के छोटे छोटे जुमले लिखने की हम प्रैक्टिस करें। ठीक है इंशाल्लाह। अब देखिए, हमने ये बता दिए थे कि एक फोटो में भेज देती हूँ ग्रुप में, आप लोगों को आसान हो जाएगी कि उर्दू लिखने के लिए ना जो है ना, ये छोटी शक्लें होती हैं उर्दू की। ठीक है, जैसे हमने अलीफ की तो कोई शक्ल नहीं होती, अपनी असली सूरत में आता है। अब बे की देखिए, ये भी सूरत होती है, आदि ब। ठीक है, सॉरी, ये बे की ये भी सूरत होती है, ये भी सूरत होती है, ये भी सूरत होती है। ठीक है, अब ये भी सूरत होती है, अब ये भी सूरत होती है। ये इतनी सारी, मैं फोटो भेजूंगा आप लोगों को, इंशाल्लाह आसान हो जाएगा। इतनी सारी सूरतें होती हैं। इसी तरह से पे की भी ऐसी सूरत होती है, पे ऐसा भी होता है। ठीक है, पे ऐसा भी होता है, और पे ऐसा भी होता है, और पे ऐसा भी होता है। यानी अभी हमको लिखना है, तो ये सारी चीजों से हमारे जुमले बनते हैं। इसका मैं फोटो भेज दूंगी, आप उस पर थोड़ा सा मश्क कर ले, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। जैसे अब इनको पानी लिखना है तो मैं ये वाला पा इस्तेमाल करूँ। ठीक है, पा, नून, ई, पानी। तो हम उसको कैसा लिखेंगे, पानी। ठीक है, ये समझ में आया। अब मुझे ये लिखना है बहादुर, तो मैं ये वाला ब इस्तेमाल करूँ। ठीक है, अब ये गोल वाला नहीं इस्तेमाल होगा, देखिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात हो रही है। ठीक है, अब ये ह की भी ऐसी शक्लें हैं, ह की भी अलग अलग शक्ल होती है। ठीक है, तो ये मैं इसको ऐसा है, बहा, अलिफ लगा दूंगी, बहा, जैसा ही देखें ऐसा, बहा दूर। ठीक है, अब मुझे पहाड़ लिखना है, पे वाला, ये वाला पे मैं इस्तेमाल करूंगी यहाँ पर। पानी के लिए मैंने ये वाला प इस्तेमाल करी, छोटी, यानी कितनी शक्लें होती देखिए। अब मैं पहाड़ के लिए ये वाला इस्तेमाल करूंगी, पहाड़, पहाड़, है ना। तो ये ऐसे हमारे जुमले बनेंगे इंशाल्लाह। अब यहाँ पे देखें, मुझे बस लिखना है, तो मैं ये वाला बस इस्तेमाल करूंगी, बे छोटे सी ब, और ये सी। ठीक है, अब मुझे नस लिखना है, तो मैं ऐसे इस्तेमाल करूंगी, नस। ठीक है, ऐसे। अब मुझे लिखना है आ, नौ लिखना है, तो ये वाला न इस्तेमाल करूंगी, उसको मैंने वाव जोड़ दूंगी, नौ हो गया। अब नूर लिखना है, तो इसको रा लगा दूंगी, तो क्या बनेगा, ये नूर बन जाएगा। ठीक है, ऐसे हमारे जुमले बनते हैं। तो ये इसकी छोटी कुछ शक्लें हैं, मैं इसके फोटो भेजूंगी, आप लोग से थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें, ताकि आपको ऐसे जुमले बनाने में प्रॉब्लम ना हो जाए, है ना। अब हम टमाटर लिखते तो हमने ये वाला ट इस्तेमाल करेंगे, ट की ऐसी भी शक्ल आती है। ठीक है, अब इसको हम मीम लगा देंगे, अब मीम की छोटी शक्ल हो गई, अब इसको हम अलीफ जोड़ देंगे, टमा हो गया। अब ये ट हो गया, ये वाला ट इस्तेमाल करेंगे, अब इसको हम रे जोड़ेंगे, टमाटर बन जाएगा, है। तो ये अलग अलग शक्ल आती है, तो आप परेशान ना हो कि ट की ऐसी भी शक्ल आती है, ऐसी भी आती है, ऐसी भी आती है, और ये ऐसी भी आती है। हाँ, ये ऐसे ऐसे क्यों शक्लें होती हैं, तो इतनी सारी शक्लें जो भी होती हैं वो उसी की होती है, उससे हमारे जुमले बनते हैं, छोटे छोटे जुमले जो हम जोड़ जोड़ के बनाते हैं ना, ये उसी से बनते हैं। अब देखिए, हम लोग ने लिखना है, जैसा लिखना है हमको, बम लिखना है, तो हम क्या लिखेंगे, ये वाला ब। ठीक है, ब, और उसको मीन, बम लिखेंगे। ऐसा भी लिखा होगा तो आपको परेशानी होना कि क्यों लिखा हुआ ऐसा। अब ये बच लिखना है, ये बे, और ये छे। अब ये परेशान हो कि ये क्यों नहीं लिखा है बच, ऐसा भी लिखा जाता है, लेकिन ये अच्छा खूबसूरती दिखने के लिए ऐसा बच लिखा हुआ है, ये बे वाला इस्तेमाल किया जाता है। तो ये लिखाई में ये सारे जुमले आते हैं, आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि क्यों ऐसा लिखा है। ठीक है, अब ये गम लिखना है, तो ये ऐसा लिखेंगे, ये वाला, अच्छा ये मीम ऐसा लिखेंगे। ठीक है, ये गैन से गम, ये वाला, ये वाला भी गम है,
ٹھیک ہے، یہ چپکانے والا گم ہو جاتا ہے، یہ غم جو دکھ والا غم ہوتا ہے اس کا ایسا آئے گا، یہ غین کی چھوٹی شکل ہے، اس کو ہم میم جوڑ دیتے ہیں، یہ ہمارا بن جائے گا ہم۔ تو ایسے ہمارے جوڑ جوڑ کے چھوٹے چھوٹے جملے بنتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو اس میں پریشان نہیں ہونا ہے کہ کیسے یہ جملے بن رہے ہیں، ہم نے اس کی بھی پریکٹس کی تھی کہ جیسا یہ بے ہے، ب ہے، اس کو ہم نے یہ جوڑے تو بے بن گیا، ب ہے اس کو ہم نے ای جوڑے تو بی بن گیا، ب ہے اس کو ہم نے واو جوڑے تو بو بن گیا، اس کو بو بھی بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے ہمارے جملے بنتے ہیں، اسی طرح سے پا، تا، ٹے، سے، جے، ساری چیزیں جو ہے نا اس کو واو اور یہ واول جوڑنے سے بنتے ہیں۔ اب با کو ہم نے الف جوڑ دیا تو با بن گیا، ہے نا۔ اب ہم نے یہ پرانی بہنوں کو سب پتا ہے کہ کیسے لکھنا ہے، یہ با ہے، اب ہم نے اس کو الف جوڑ دیا، با بن گیا، یہ بھی با ہے، اس کو ہم نے الف جوڑ دیا تو کیا بن گیا، بابا بن گیا، ہے نا۔ اسی طرح سے یہ نا ہے اور ہم نے اس کو چھوٹی نا ہے، اس کو ہم نے الف جوڑ دیا تو نا بن گیا، اور ایک نانا لکھیں گے تو نانا بن گیا۔ اسی طرح سے ہم نانی لکھنا ہے تو اب ایسا لکھیں گے، نون چھوٹی نون، اس کو یہ جوڑ دیں گے، نانی لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی پانی لکھیں گے تو ایسا لکھیں گے، پا پہ الف پا، نون نی۔ اگر ہم اس کو یہ جوڑیں گے تو کیا بنیں گے، پانے بنیں گے، ہے نا۔ اور اس کو واو جوڑے تو پانو، اس سے تو کچھ ہے نہیں، جیسا بانو نام لکھنا ہے تو با الف با، نون واو نو، بانو نام ہو گیا، ہے نا۔ اس طرح سے ہمارے جملے جوڑ جوڑ کے بنیں گے۔ تو یہ آپ لوگ اس کی تھوڑی سی پریکٹس کر لیں گے نا انشاءاللہ۔ میں فوٹو بھیجوں گی، یا پھر آپ کو کچھ کسی کو چاہیے تو مجھے بول دیں کہ میں ان کو اس کی چھوٹے چھوٹے جوڑ کے جو حروف لکھے ہوئے ہیں نا اس کے آپ کو فوٹو بھیج دوں گی، میرے پاس کتاب ہے اس کی، اور تو میں اس کو وہاں پہ بھیج دوں گی آپ کو انشاءاللہ۔ تو اس سے آپ جیسے نل لکھنا ہے، یہ نون ہے چھوٹی اور لام، نل لکھیں گے، ہے نا۔ پل لکھنا ہے، پا ہے چھوٹی اور لام، پل، ہے نا۔ بل لکھنا ہے، با ہے لام چھوٹی، زیر لکھا ہوا نہیں رہے گا، کہیں لکھا ہوا بھی رہے گا، بل بھرنا ہے نا، تو اس کو ایسا لکھیں گے، با ہے یہ چھوٹی اور یہ لام، با، ہے نا۔ اب تل لکھنا ہے تو تا ہے چھوٹی، لام، تل۔ ایسے جوڑ جوڑ کے حروف آپ پریکٹس کریں گے نا، جتنا آپ کو پریکٹس کرنے کو ملے گا، جتنا آپ پریکٹس کی عادت ڈال دیں گے اتنا آپ کا اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ کیونکہ وہ جتنا لکھنے میں آسانی کے لیے چھوٹے چھوٹے جملے بنائیں گے نا، جیسے ایک دو حروف ہو گیا، تین حروف ہم نے بتا چکے باقی بہنوں کو، رے بے رب ہو گیا، ہے نا، الف بے اب ہو گیا، کاف بے کب ہو گیا، کاف پہ کپ ہو گیا، ایک کاف چھوٹی اے پہ، ہے نا، چیم اے چھوٹی چیم اے پہ، چا اے چھوٹی اور اے پہ چپ چپ ہو گیا، ہے نا۔ یہ ایسے چھوٹے چھوٹے لکھنے کے لیے آپ کو آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اور ابھی تین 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 حروف والے بنانا ہے ہم کو، ہے نا۔ تو تین حروف والے کیسے بنائیں گے، جیسے الف، یہ میم اور یہ رے، امر ہو گیا، ہے نا۔ اب یہ اسی طرح سے سفر ہو گیا، سین فا رے، سفر ہو گیا، ہے نا۔ اب اس کو صفر، یہ سفر ہو گیا، ہم جو سفر پہ جاتے ہیں وہ صفر، یعنی زیرو کو کیسا لکھتے اس کو صفر بولتے ہیں اردو میں، ٹھیک ہے۔ یہ والا زیرو ہو گیا، یہ اس کو لکھنا ہے تو کیا بولیں گے، صفر، ایسا لکھیں گے، ہاں۔ اسی طرح سے چار جملے والے آتے ہیں، ایسے جوڑ جوڑ کے عدد ڈالیں گے نا تو اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جیسے اب یہ حمد لکھنا ہے تو یہ کیا ہو گیا، ہا میم دال حمد ہو گیا۔ ابھی اس کو ہم احمد لکھنا ہے، ٹھیک ہے، چار جملے والا بن گیا، احمد، آ، ہا کی چھوٹی شکل، میم کی چھوٹی شکل، دال، احمد ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے الف، ایک کاف، اے بے اور یہ راک، اکبر ہو گیا، اکبر ہو گیا۔ یہ اکثر لکھنا ہے، الف کاف سے رے، اکثر، اکثر باتیں ہوتی ہے نا ایسا لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کاف رے میم، کرم، ہم اردو میں پڑھتے ہیں نا کریم، کیسا پڑھیں گے اس کو، کاف رے یا میم، کیونکہ یا کی ہم نے پریکٹس کر چکے ہیں، کبھی یا اے کی آواز دیتی ہے، کبھی ای کی آواز دیتی ہے، جملے کے اعتبار سے بدلتا رہتا ہے نا۔ ایک کریم ہو گیا۔ ایسے ہی جملے چھوٹے چھوٹے بنا بنا کے نا انشاءاللہ پریکٹس کرتے رہیں گے نا تو بہت آسان ہوگا۔ کچھ بہنوں نے مجھے بتایا کہ ہم کو لکھنے نہیں آتا، تو بہت آسان ہو جائے گا آپ کو۔ جیسے دیکھیں ہم کیا لکھیں گے، مت، میم تے مت، جی الف جا، مت جا، جملہ بن گیا ہمارا، ہے نا۔ میم تے مت، ہاں، اب ایک لام ڑے لڑ، مت لڑ، ہے نا، یہ بھی ہو گیا جملہ ہمارا۔ اسی طرح سے ہا جیم حج، کاف رے کر،
वाव लगाएं तो हज करो, जुमला बन गया, है ना। हज करो तो एक जुमला बन गया, तो हम यहाँ पे रुकेंगे तो वक्फा दे देंगे, इसको वक्फ बोलते हैं। ये भी एक प्रैक्टिस हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। अब गम, मीम गम, सॉरी पेन बराबर चल पा रहे हैं मेरा। गम मीम ते मत काफरे कर, गम मत कर, जुमला बन गया, है ना। ऐसे छोटे छोटे आदत डालें तो आप लोगों को जहां पे भी दिखेगा ना कुछ लिखा हुआ है, तो उसको उर्दू में लिखने की कोशिश करें, है ना। शरबत, शिन रे शर, बे ते बत, चार हरूफ वाला हो गया। हाँ, पा या पी, लाम बोलो, शरबत पी लो, जुमला भी बन गया देखिए, शरबत पी लो, है ना। अब ये खाते खत, लाम, अभी ये भारी हुरूफ पढ़े थे हमने, है ना, दो चश्मे वाले हा वाले। लिख, खत लिख, दाल वाओ दो, खत लिख दो, एक जुमला बन गया, है ना। और ऐसे ही जोड़ जोड़ के इंशाल्लाह प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोगों को आसानी हो जाएगा। अभी दिन लिखना है, दाल नून दिन, कहीं जेर लिखा रहता है कहीं नहीं। अब हम पूछेंगे आज, पीर, पाया पीर, का, काफ अलिफ का, दिन है, जुमला हो गया हमारा। आज पीर का दिन है ना। ऐसे हमारे प्रैक्टिस हो जाएंगे, आप लोग भी ऐसी प्रैक्टिस करते रहेंगे इंशाल्लाह, तो जल्दी जल्दी सीखने में आ जाएगा। और मीम रे मिर्च लिखेंगे, मिर्च हो गया, मिर्च, खा, काफ हा, दो भारी चश्मे वाला हा आएगा, खा की आवाज आ रही ना, मिर्च खा, लाम वाव लो, मिर्च खा लो। हाँ? या फिर हमको लिखना है मिर्च, मीम रे मिर्चे मिर्च, मीम ते मत, खा, क, हा खा, अलिफ लगाई तो खा वो वावेल्स पे हमने हमजा लगाई तो की आवाज करती है, हमने पढ़े थे ना, मिर्च मत खाओ, जुमला बन गया, ठीक है। हाँ, इत्र, आइन तो रे, इत्र, लाम, लाम की छोटी शक्ल, गाफ अलिफ गा, लगा, लाम लो, इत्र लगा लो, जुमला बन गया। ऐसे छोटे छोटे जुमले लिखने की इंशाल्लाह प्रैक्टिस करें, ठीक है। आप लोगों को हमेशा ये जरा जरा सा आदत डालते रहेंगे ना, छोटे छोटे चीजें, अपने आपके सामने कोई चीज आई, बच्ची आई कोई, बच्ची का नाम है कुछ, आसान सा नाम बता दो, ये जैसा आयशा है ना, आइन से आयशा आता है, आइन अलिफ आ, ये अक्सर नाम घरों में मौजूद होता है ना। हमजा पे लगाए हमने साकिन, ये हमजा पे लगाए, ये लगा देंगे, की आवाज आएगी, आयशा, ऐसा लिखेंगे, आयशा, आ अलिफ मद आ, ई, आई है है ना, ठीक है। फिर दोस, फा, दाल वाव दो, फिर दोस, जीम अलिफ जा, रा, हा ई रही, है, ये भी जुमला बन गया हमारा, है ना। ऐसे हमें जुमले बनाना है। हामिद स्कूल, स, काफ वाव, काफ वाव लाम, स्कूल जा रहा है है ना। फेले हाल भी हो गया, यानी आज हामिद स्कूल जा रहा है, तो यहाँ पे आज लिखो तो, और ये भी जुमला बन गया, अभी जुमला भी पूरा हो गया हमारा। और आज जा रहे ने फेले हाल के बारे में बताए थे हमने, ये भी हो गया, है ना। ऐसे जुमले बनेंगे इंशाल्लाह। मैं उम्मीद करती हूँ जुमले बनाना सबको समझ में आया। हर बार थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे, कुछ बहनों की मुझे रिक्वेस्ट आ रही है कि जुमले बनाने हमें नहीं आ रहा है, यानी हमें लिखने की प्रैक्टिस नहीं हो रही है। तो इस पे हम आप हमेशा क्लास ज्वाइन करें तो 5-10 मिनट इसके लिए में भी डालेंगे हम लोग, तो आपको इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। हमने पुराने बहनों के लिए किया था, तो सब बहनों का आता है भी अल्हम्दुलिल्लाह। अब जो नई बहनें आई हैं उनको नहीं आता, तो इसमें इंशाल्लाह सीख लेंगे। चलिए, मैं दुआ पढ़ा के रिकॉर्डिंग ऑफ करती हूँ, और आप सबसे बात करके फिर इंशाल्लाह हम हदीसें पढ़ लेंगे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।